जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जिंदगी में खिलाफत में 2 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, जुलूस नहीं, जश्न नहीं। फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 12 मरतबा 12 रबीउल अव्वल की तारीख आई। मदीने की गलियों में कोई जुलूस नहीं। हजरत उस्मान ज़िन्नुरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 12 साल तक 12 दफा रबीउल अव्वल आया। मदीने की गलियों में कोई जश्न जुलूस नहीं। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 5 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया। कोई दौर नहीं, कोई जुलूस नहीं, कोई जश्न नहीं। सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 12 रबीउल अव्वल 19 मरतबा आया, मगर कोई जुलूस नहीं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी में 40 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं, कोई जश्न नहीं। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी में 35 मरतबा 12 रबीउल अव्वल। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। हम आपके लिए कारी हनीफ मुल्तानी का बयान लेकर आए हैं। आओ बयान को शुरू करते हैं। कोई जुलूस नहीं, कोई जश्न नहीं। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी में 47 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं। अल्लामा इब्ने तैमिया की जिंदगी में 35 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जलसा जुलूस नहीं। अल्लामा सैयद अब्दुल कादिर जिलानी पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी में 41 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जलसा जुलूस नहीं। सुल्तान आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान का बादशाह, इतना बड़ा मुत्तकी परहेजगार है। सारी जिंदगी में एक रात भी तहज्जुद की कदा नहीं हुई, मगर 12 रबीउल अव्वल का जुलूस दिल्ली के बाजार ने देखा नहीं, चांदनी चौक में से कभी गुजरा नहीं। ख्वाजा शमसुद्दीन अल्तमश की जिंदगी में नहीं गुजरा, सुल्तान आलमगीर की जिंदगी में नहीं निकला, नासिरुद्दीन महमूद की जिंदगी में नहीं निकला, गयासुद्दीन बलबंद की जिंदगी में जुलूस नहीं निकला। और तुम्हें आज भी कि मैं बात बतलाऊं, कायदे आजम के होते हुए पाकिस्तान में जुलूस नहीं निकला। ख्वाजा नाज़मुद्दीन की हुकूमत में 12 रबीउल अव्वल का जुलूस नहीं निकला। अय्यूब खान की हुकूमत के मौके पर 12 रबीउल अव्वल का जुलूस नहीं निकला। यहया खान की दौर में नहीं निकला। ये भुट्टो ने शुरू किया, रज़ाउल हक ने आगे बढ़कर उसकी तकमील की। तुम्हें पता नहीं है ये नबी का जुलूस नहीं है। चोर जब चोरी करता है, कुत्तों को टुकड़ा डाला करते हैं, ये भौंके ना। तुम्हें तमाशे में लगाकर अपना काम करना चाहते हैं। तुम जितने ईमानदारी से मस्जिद में बैठे हो, खाने खुदा में बैठे हो, किबला रुख मुंह किए बैठे हो, बावजू बैठे हो, ईमानदारी और जुलूस नबी का और गाने कंजरियों के। अंदाजा लगा इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन का मजाक न उड़ाओ, तमाशा न बनाओ, कहीं तुम डूब के मरो, तमाशा दुनिया देखे। देखना तो सही। कंजरों के गाने, कंजरियों के गाने, मलंगों के गाने, मलंगड़ियों के गाने। जुलूस उस जात पाक का जिसको अल्लाह पाक ने अर्श अजीम पे तशरीफ ले जाते वक्त जूते उतारने का भी हुक्म न दिया। उस नबी का जुलूस। तुम दुरूद पाक पढ़ो, तुम कुरान पाक की तिलावत करो, तुम अल्लाह अल्लाह करते चलो, तुम इस्तिग़फ़ार करते चलो। असल में तुम जान के नहीं करते। अगर तुम यूं करोगे तो फिर ये लल्ले तड़ल्ले तुम्हारे करीब आएंगे कैसे? ये चरसी, ये फिल्मी, ये भंगी, ये शराबी आएंगे कैसे? नित नए प्रोग्राम है, नित नई दुनिया है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ चल रहा था, बंसरी की कानों में आवाज आई। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहमत वाले हाथों की प्यारी प्यारी उंगलियां अपने कानों में डाल ली, दूर तक तो तशरीफ ले गए। इसके बाद फरमाया, ऐ अनस, वो मनहूस आवाज क्या अब भी आ रही है?
حضرت انس کہتے ہیں کہ 3 مرتبہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، یعنی انگلی نکال کر یوں سن کے بھی تو نہیں دیکھا کہ آ رہی ہے کہ نہیں. صحابی سے پوچھا، صحابی کہتا ہے جب میں دور ہم چلے گئے میں نے عرض کیا یا رسول اللہ اب نہیں آتی. آپ نے انگلیاں نکال لی اور فرمایا انس میری قوم میری امت جب گانے بجانے میں مستغرق ہو جائے گی خدا کی زمین پھٹ کر پھر لوگوں کو نگل جایا کرے گی. ادھر بڑا زور لگا ہوا ہے، چندے ہو رہے ہیں، مولویوں نے لاؤڈ اسپیکر کھولے ہوئے ہیں. 1 روپیہ دو انشاءاللہ جنت ملے گی، 1 روپے کے بدلے میں جنت ملے گی. اور کملے 1 روپیے نال کوئی پالش جتی بھی نہیں کر کے دینا تو جنت دینا پہ ایڈی سستی. جھنڈا دا پا دیکھو کی ہے، آٹے دا کی ہے، لکڑ دا کی ہے، تو جنت ایڈی سستی. مولوی صاحب جب جاؤ گے تو پتہ چلے گا جنت کی قیمت دا. تجھے کیا معلوم ہے جنت کتنی قیمتی ہے؟ جا بلال سے پوچھ کے آج اس کا چمڑا ادھیڑ دیا گیا. احمد بن حنبل نے 2 برس تک اس اللہ کے قرآن کی وجہ سے درے کھائے. پوچھ کے آج جنت کی کیا قیمت ہے؟ ابو حنیفہ کا جنازہ جیل سے نکلا، پوچھ کے آج جنت کی کیا قیمت ہے؟ علامہ ابن تیمیہ کو کوڑے پڑے، سعید ابن مسیب کو ذبح کر دیا گیا، اور ہر تحریک میں ہر اللہ والے نے قربانی دے کے جنت کو حاصل کیا ہے. تو 1 روپے میں جنت بیچ رہا. اللہ پاک کی ذات بھی بڑی بے نیاز ہے. وہ اس پہ قادر تھا کہ ولادت پیدائش کا دن کوئی اور ہوتا، کوئی اور مہینہ کرتا، اور وفات کا کوئی اور دن کوئی اور تاریخ ہوتی. اللہ اکبر اللہ اکبر. اس بے نیاز کی بے نیازی تو دیکھو کہ پیدائش کا دن بھی وہی اور مہینہ وہی اور وفات کا بھی وہی. عموماً دنیا میں ایسا نہیں ہوتا کہ جس دن پیدا ہو اسی دن مرے آدمی، بڑا مشکل ہوتا ہے. مگر مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت پیدائش بھی 12 ربیع الاول کو اور وفات شریف بھی 12 ربیع الاول کو. اللہ پاک جانتا تھا مسلمان تماشا بنائیں گے، جشن بنائیں گے، جلوس نکالا کریں گے. اس لیے فرمایا اگر نبی کی آمد کی خوشی منائیں گے تو وفات کا غم سامنے آ جائے گا. اگر وفات کا غم ان کو نڈال کرے گا، ان کو تباہ کرے گا، تو آمد کی خوشی سامنے آ جائے گی. کن حالات میں مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد حضرت عبداللہ آپ کو پیٹ میں ہی، اماں کے پیٹ میں ہی چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہو گئے. اندازہ لگاؤ اس غریب اور اس یتیم کی زندگی کا کیا کہنا جو پیدا ہونے سے پہلے لاوارث ہو گیا ہو. شکم مادر میں ہے. حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا. سیدہ آمنہ خاتون رضی اللہ تعالی عنہ اپنی بیوگی کی زندگی بسر کر رہی ہے. حضرت کی دادی نے حضرت کے دادا سے ایک دن بھی اشارہ کر کے بلایا اور بٹھایا. حضرت کی دادی ایک دن حضرت کے دادا کو کہنے لگی تجھے پتہ بھی ہے میں تو بڑی پریشان ہوں، میں تو بہت پریشان ہوں. حضرت کے دادا نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگی یہ ہماری بیوہ بہو جو آمنہ ہے یہ عطر استعمال کرتی ہے، خوشبو لگاتی ہے بھی بیوہ ہے بھی پیٹ سے، اور قریش کی بیٹی قریش والوں کی سرداروں کی گھر والی ہے لیکن عطر لگاتی ہے. مجھے بڑا فکر ہے اپنی عزت کا. ابھی اسلام نہیں آیا، قرآن نہیں آیا، ایمان نبی نہیں آیا، ایمان نہیں آیا، مگر حضرت کی دادی کو عزت کا فکر ہے. اور نبی کے ماننے والوں، اپنی بیٹیوں کو ہار و سنگار کر کے فلم کی طرف چھٹیاں دینے والوں، زرک برک بچیوں کو بنا کر کالجوں کی طرف 4-5 گھنٹے کی چھٹی دینے والوں، شرم کا سوچو ذرا تمہارے نبی نے تمہیں تشریف لانے سے پہلے کیا عظمت عطا کی ہے.
حضرت کی دادی کہنے لگی میں تو بڑی پریشان ہوں، حیران ہوں، کیا کروں؟ حضرت کی دادی نے جواب دیا تو پوچھ لیتی، تو نے کیوں نہ پوچھ لیا؟ اللہ اکبر۔ حضرت کی دادی کہنے لگی عبد المطلب کو میں تجھے کیا بتاؤں، میں نے کئی مرتبہ ارادہ کیا، کئی مرتبہ بلایا، جب میں آمنہ بیوہ بہو کے چہرے پہ نظر ڈالتی ہوں میں پسینوں پسینہ ہو جاتی ہوں، مجھ پہ اتنا روب پڑ جاتا ہے، میں تو اس کی صورت دیکھ نہیں سکتی، اتنی چمک ہے، اتنی دھمک ہے، اتنا جلال ہے، اتنا روب ہے، بلاتی ہوں پوچھ نہیں سکتی، بول نہیں سکتی، عورت ساتھ ہو، میں تمہیں کہتی ہوں تم مرد ہو تم پوچھ لو۔ حضرت کا دادا کہنے لگا تو عورت ذات ہے، تو گھر میں بیٹھی رہتی ہے، تجھے کیا معلوم ہے میں مرد ہوں، باہر رہتا ہوں، سارے مکے نے میرا سر کھا لیا، مجھے تنگ کرتے ہیں، گلی والے پوچھتے ہیں، محلے والے پوچھتے ہیں، مکے والے پوچھتے ہیں اور کہتے ہیں عبد المطلب تیرے گھر پہ عطر کی بارش کہاں سے ہوئی؟ میں کیا بتاؤں، کیا جواب دوں، پریشان رہتا ہوں۔ اور عبد المطلب نے حضرت کی دادی کو کہا تجھے اور میں بات بتاؤں، یہ جو خوشبو میرے ویڑے میں سے آتی ہے، جس غسل خانے میں جاتی ہے وہاں بھی عطر ہے، وہاں بھی مہک ہے، جس کمرے میں بیٹھتی ہے وہاں مہک ہے، جہاں ویڑے میں بیٹھتی ہے ویڑا معطر ہے، جس جگہ تھوکتی ہے وہاں بھی خوشبو ہے، جہاں بیٹھتی ہے وہاں بھی عطر اور خوشبو ہے۔ قربان جاؤں آمنہ کے در یتیم حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری پر۔ اور عبد المطلب نے کہا حضرت کی دادی کو تجھے اور بات بتاؤں، یہ قرب و جوار کا معمولی عطر نہیں ہے، کہنے لگا عراق کا یہ عطر نہیں، یمن کا نہیں، شام کا نہیں، فلسطین کا نہیں، قرب و جوار کا نہیں، عام عطر نہیں، کوئی خاص خوشبو ہے۔ حضرت کی دادی کہنے لگی پھر پوچھ لو۔ عبد المطلب نے جرأت کر کے ہمت کر کے آواز دی آمنہ بیٹی ادھر آؤ، تشریف لے آئی۔ اس ماں کی عظمتوں کا کیا کہنا جس کے پیٹ میں 9 مہینے تک امام الانبیاء نے بسیرا کیا۔ تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خام میں کبھی زیارت نہیں ہوئی، قیامت میں بھی پتہ نہیں ہوگی کہ نہیں۔ آمنہ وہ مبارک مائی ہے جس کے پیٹ میں یعنی پوری کائنات نسوانی میں حضرت حوا سے لے کر قیامت تک کی ساری دنیا کی عورتوں میں، مائیوں میں، زنانیوں میں، مستورات میں، خواتین میں، تمام کے تمام پر جب مالک کائنات نے نظر ڈالی تو حلیم آمنہ پسند آ گئی۔ ہمارے ملک میں اگر کسی افسر کی کسی عورت پہ نظر پڑ جائے اور وہ اپنی بنا لے تو لوگ کہتے بڑے مزے آ گئے۔ آمنہ وہ ہے جس پہ خدا کی نظر پڑی۔ نہ ایسا نبی آنا، نہ ایسی مائی آنی، نہ پہلے تھی نہ اب ہے نہ ہو سکتی ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ چاروں طرف کے جو مسجدوں میں آپ کو غزلیں سناتے ہیں نا، کبھی ان سے پوچھا تو کرو کہ حضرت آمنہ کا مقام کیا ہے؟ پوچھا تو کرو۔ ہمارا علماء دیوبند کا یہ عقیدہ اور ایمان ہے، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تو کیا، جس مائی نے حضور کو جنم دیا اس مائی کے مقابلے کی اس کائنات میں مائی کوئی نہیں۔ عبد المطلب نے بلا لیا، تشریف لے آئی، ذرا جرأت کر کے کہا بیٹی آمنہ تجھے پتا ہے میں بیت اللہ کا متولی ہوں،
खाने काबे का मुतवल्ली हूँ, सरदार हूँ कुरैश का, चौधरी हूँ, इज्जत वाला हूँ, आबरू वाला हूँ, हसब नसब वाला हूँ। पर अब्बा पर का क्या मतलब? तो बेटी ये तो बताओ, ये इत्र कहाँ से लाती हो जो इस्तेमाल करती हो? और ये भी मैं जानता हूँ कि ये आम इत्र नहीं। सैयदा आमिना खातून रज़ियल्लाहु ताला आकी आंखों से आंसू शुरू हो गए और फरमाने लगी, अब्बा क्या बताऊं, मैंने सारी जिंदगी में कभी इत्र खरीदा नहीं, मुझे लाके किसी ने इतर दिया नहीं, मुझे किसी ने दिया नहीं, मुझे अच्छे माड़े इतर की पहचान नहीं, मैंने इतर वाले की दुकान देखी नहीं, मैं बाजार कभी गई नहीं, मैं मंडी कभी गई नहीं, मुझे किसी सहेली ने लाके नहीं दिया, मुझे किसी मुलाजिम ने लाके नहीं दिया, मेरे घर वालों ने नहीं लाके दिया, मैंने सारी जिंदगी में खरीदा कभी नहीं, मुझे अच्छे माड़े इतर का पता कोई नहीं। पर अब्बा एक बात बताती हूँ, न तुमने खरीदा न मैंने खरीदा न किसी और ने लाके दिया, ऐसा मालूम होता है। अपना पेट पे हाथ रख के फरमाती है, इस आने वाले मेहमान की बरकत है। और कहने लगी, अब्बा तुमने तो सिर्फ खुशबू सूंघी, अगर कुछ और बताऊं दीवानी कहोगे। फरमाती है अब्दुल मुत्तलिब, ये सूरज मुझे कई मरतबा सलाम करता है, ये चांद मुझे सलाम करता है, जब मैं सोती हूँ ऐसी औरतें जो न तुमने देखी न मैंने देखी खड़ी होकर मुझे पक्का झलती है। क्यों ना हो, इसी को कहता जमाना मुंतजिर है अब नई शराज़बंदी का, बहुत कुछ हो चुकी अज्जाए हस्ती की परेशानी, तेरी सूरत तेरी सीरत तेरा नक्शा तेरा जलवा, तबस्सुम गुफ्तगू बंदा नवाजी खंदा पेशानी। फरमाती है, जिस दिन मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, दुनिया में पैदा हुए, कैसरो किसरा के महल्लात में ज़लज़ला आ गया। सोचे जरा, नबी की पैदाइश से ईसाइयों यहूदियों की शहनशाहियों में ज़लज़ला आ गया और तू गुलाम बना फिरता है, तेरे दिल में कभी ज़लज़ला आया? तुझे कभी शर्म आई? जुल्म करते वक्त कभी तूने सोचा? किसी की बहन बेटी की आबरू तबाह करते वक्त कभी तूने सोचा? रिश्वत बटोर कर कोठी बंगले मुरब्बे बनाते हुए तूने कभी सोचा? ईरान में जो हजारों साल से आग जल रही थी, जिस दिन हुजूर दुनिया में तशरीफ लाए खुद ब खुद बुझ गई। ईरान की आग बुझ गई, तेरी आग आज तक नहीं बुझी। कब तक इस आग में जलता रहेगा? सैयदा आमिना खातून रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, अल्लाहु अकबर, घर में रहती है। उधर यमन के बादशाह ने चढ़ाई कर दी, हाथियों वाली फौज लेकर आ गया। हाथियों वाली फौज लेकर आया बैतुल्लाह को गिराने। अब्दुल मुत्तलिब के ऊंट पकड़े अबरहा बादशाह की फौज ने, ये उनको छुड़ाने के लिए गए। उसने कहा कि तुम काबे की बात नहीं करते, अपने ऊंटों की बात करते हो, हालांकि तुम मुतवल्ली हो काबे के। इन्होंने फरमाया कि ऊंट मेरा माल है, इसलिए मैं उसकी बात करता हूं, ये तेरा गलत ख्याल, काबा मेरा नहीं, काबा किसी और का है। इसी को कहने लगा, करेगा फिक्र
کرے گا فکر اپنے گھر کی جو اس گھر کا مالک ہے، جو اس گھر کا مالک ہے وہ بہرہ بر کا مالک ہے. میں نہیں ہوں اس گھر کا مالک، سارا جہان جس کے قبضے میں ہے اس کا مالک وہ ہے. وہاں تو اتنی بات کہہ کر حضرت عبد المطلب چلے آئے. یقین تو ہو ہی چلا تھا کہ کوئی آنے والا ہے میرے گھر.